व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इस दुआ और उम्मीद के साथ कि आप जहाँ पर भी हों खैरियत से और हमेशा खुश रहें। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 64 का तर्जुमा आज हम स्टार्ट लेंगे। अपना आज का सबक शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत मेहरबान रहम करने वाला है। बेशक वही गफूरुर रहीम है, वही मालिकुल मुल्क है, वही हम सब का मालिक है। फ़मन हज्जाका, आज पिछली आयत में हमने पढ़ा कि इसलिए जो शख्स आपके पास है इस इल्म के आ जाने के बाद भी आप इससे झगड़ें तो आप कह दें कि आओ हम अपने फ़र्जंदों को और तुम अपने फ़र्जंदों को ले आए। अब इससे अगली आयत में पढ़ते हैं। अल्लाह पाक फरमाते हैं कुल या अहलिल किताबी, अहलल किताबे कह दीजिए अहले किताब, तालू आओ इला तरफ कलिमातिन कलमे के, सवा इन बराबर है, बैनना दरमियान हमारे, व बैनकुम और तुम्हारे दरमियान, अल्लाह नाबुदू अगर कि हम बल्कि हम नाबुदू इबादत करें, इल्लल्लाह मगर अल्लाह की। आप कह दीजिए कि अहले किताब ऐसी इंसाफ वाली बात की तरफ आओ जो हम में और तुम में बराबर है कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत न करें। वा और ला नुशरिका हम ना शरीक करें, बिही साथ इसके शयन कुछ भी, और हम उसके सिवा किसी की इबादत ना करें, ना उसके साथ किसी को शरीक बनाएं। वा और ला यत्तखिज़ा बनाए, बाजुना हम बाज़ को, बाज़न बाज़ पर, अरबाबन रब, ना अल्लाह को छोड़कर आपस में एक दूसरे ही को रब बनाए, मिन दूनिल्लाहि इलावा अल्लाह के। फ़ाइन तवल्लौ फस अगर वो फिर गए, फ़क़ूलू शहदू पस कहो, बि अन्ना मुस्लिमून बस अगर वो मुँह फेर लें तो तुम कह दो कि गवाह रहो हम तो मुसलमान हैं। इस आयत नंबर 64 में अल्लाह पाक फरमा रहे हैं एक सबसे पहली बात तो ये कि किसी बुत को, ना सलीब को, ना आग को, ना किसी और चीज़ को, बल्कि सिर्फ़ एक अल्लाह की इबादत करें जैसा कि तमाम अंबिया सलाम की दावत रही है। दूसरे इस बात की तरफ इशारा है कि तुमने हज़रत मसीह यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम की रबूबियत का जो दावा घर रखा है ये गलत है। वो रब नहीं है, वो इंसान ही है। दूसरा इस बात की तरफ इशारा है कि तुमने अपने अहबार और रहबान को हलाल और हराम करने का जो यानी कि जो उनके बड़े लोग थे उनको जो उन लोगों ने इख्तियार दे रखा था हलाल और हराम करने का, ये भी उनको रब बनाना है। जैसे कि आयत इत्तखज़ू अहबारहुम सूरह तौबा की आयत है, इस पर शाहिद है तुम्हारा ये अमल भी सही नहीं, इसलिए कि हलाल और हराम का इख्तियार सिर्फ़ अल्लाह ही को है। तीसरी बात जो बयान की गई कि सही बुखारी में है कि कुरान करीम के इस हुक्म के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हरकुल शाहरूम को मकतूब तहरीर फरमाया और इसमें से इसे इस आयत के हवाले से कबूल इस्लाम की दावत भी दी और कहा कि तुम मुसलमान हो जाओगे तो तुझे दोहरा अजर मिलेगा, वरना सारी राया का गुनाह भी तुझ पर होगा। हदीस का तर्जुमा कुछ इस तरह से है, इस्लाम कबूल कर ले सलामती में रहेगा, इस्लाम ले आ अल्लाह ताला तुझे दुगना अजर देगा, लेकिन अगर तूने कबूल इस्लाम से एराज़ किया तो राया का गुनाह भी तुझ पर होगा, क्योंकि राया के अदम कबूल इस्लाम का सबब तू ही होगा। इस आयत में मज़कूर 3 नकात यानी सिर्फ़ अल्लाह की इबादत करना, दूसरे उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना और तीसरे किसी को शरीयत साजी का खुदाई मकाम न देना, वो कलमा सिवा है जिस पर अहले किताब को इत्तेहाद की दावत दी गई है। लिहाजा इस उम्मत के शराजे को जमा करने के लिए भी इन तीनों नकात पर इत्तफाक करना, मुत्तफिक होना बदर्जे उला असासो इसकी बुनियाद बनाना चाहिए। या अहलल किताबी अहले किताब लिमा तुम क्यों तो हज्जूना झगड़ा करते हो फ़ी इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में, वमा उन्ज़िलत और अहले किताब तुम इब्राहीम की बाबत क्यों झगड़ते हो, हालांकि उन्ज़िलत नाजिल की गई तौरात वल इंजील और इंजील, हालांकि तौरात और इंजील तो उनके बाद नाजिल की गई था।
الا مگر من بعد آپ کے بعد، یعنی یہ بات بیان کی جا رہی ہے کہ اہل کتاب تم ابراہیم کی بارے میں جھگڑا کیوں کرتے ہو، حالانکہ تورات اور انجیل تو ان کے بعد نازل کی گئیں۔ افلا کیا تم نہیں تاقلون سمجھتے، پھر بھی تم نہیں سمجھتے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں جھگڑنے کا مطلب یہ ہے کہ یہودی اور عیسائی دونوں یہ دعویٰ کرتے تھے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کے دین پر تھے، حالانکہ تورات جس پر یہودی ایمان رکھتے تھے اور انجیل جسے عیسائی مانتے تھے، دونوں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے سینکڑوں برس بعد نازل ہوئی تھیں، لیکن وہ اس بات کو انڈرسٹینڈ ہی نہیں کرتے تھے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام یہودی یا عیسائی کس طرح ہو سکتے تھے؟ کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کے درمیان 1000 سال کا اور حضرت ابراہیم اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان 2000 سال کا فاصلہ تھا۔ اتنا ڈفرنس ہونے کے باوجود وہ لوگ اس بات سے ایگری نہیں تھے، اس بات کو سمجھتے نہیں تھے کہ حضرت جو تورات اور انجیل ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد نازل کی گئیں۔ ہا انتم ہاؤلائی، سنو تم لوگ اس جھگڑے میں، ہا جج تم، سنو تم لوگ اس جھگڑ میں جس کا تمہیں علم تھا، فیما لکم بہی علم، جس کا تمہیں علم تھا، کیوں جھگڑتے ہو، فلیما تحجون، پس تم کیوں جھگڑتے ہو۔ سنو تم لوگ اس جھگڑے جس کا تمہیں علم تھا، پھر اب اس بات میں کیوں جھگڑتے ہو، فیما لیس لکم بہی علم، جس کا تمہیں علم نہیں۔ سنو تم لوگ اس جھگڑے میں جس کا تمہیں علم تھا، پھر اس بات میں کیوں جھگڑتے ہو جس کا تمہیں علم نہیں، یعنی کہ ایک تو وہ بات جس کا علم ہے اور ایک وہ بات جس کا علم نہیں ہے، پھر تم کیوں جھگڑتے ہو۔ واللہ اور اللہ یعلم جانتا ہے، وانتم لا تعلمون اور تم نہیں جانتے، بے شک ایسا ہی ہے اللہ، انہ علی کل شیء ہے، بے شک وہ سب کچھ جانتا ہے۔ تمہارے علم اور دیانت کا تو یہ حال ہے، اس میں جو بات بیان کی گئی آیت میں، کہ جن چیزوں کا تمہیں علم ہے، یعنی اپنے دین اور اپنی کتاب کا، اس کی بابت تمہارے جھگڑے جو ہیں بے اصل بھی ہیں اور بے عقلی کا مظاہرہ بھی، تو پھر تم اس بات میں کیوں جھگڑتے ہو جس کا تمہیں سرے سے علم نہیں، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شان اور ان کی ملت حنیفیہ کے بارے میں، جس کی اساس جو ہے وہ توحید اور اخلاص پر ہے۔ ما کان ابراہیم، نہیں ہے ابراہیم، یہودین یہودی، ولا اور نہ نصرانین نصرانی، ابراہیم نہ یہودی تھے نہ نصرانی تھے، ولیکن کان حنیفا مسلما، بلکہ وہ تو یک طرفہ مسلمان تھے، وما کان من المشرکین اور وہ مشرک نہ تھے۔ حنیفہ مسلمان یعنی یک طرفہ خالص مسلمان، یعنی شرک سے بیزار اور صرف خدائے واحد کے پرستار۔ پڑھنے میں بتانے میں غلطی کوتاہی کمی بیشی رہ گئی ہو تو اللہ پاک معاف فرمائے، قرآن پاک کو زندگی کا حصہ بنائیں، خود بھی روزانہ تلاوت کیا کریں، بچوں کو اور فیملی کو بھی اس کی عادت ڈالیں، جہاں بھی رہیں خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، فی امان اللہ۔